नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान से आपके सवालात के जवाबात के लिए हाज़िर खिदमत हैं। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और बेहद एहसानात हैं कि अल्लाह ताला ने एक बार फिर हमें रमज़ानुल मुक़द्दस जैसा अज़ीम महीना अता फ़रमाया। इसके रोज़ा रखने की और रात को तरावी में कुरान करीम पढ़ने और सुनने की तौफ़ीक बख्शी। इस पर हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। मज़ीद हम मुसलमानों को चाहिए कि तरावी और दिन के रोज़े के अलावा हमें दीगर नफली इबादात का बहुत ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए। नवाफिल का, तिलावत कुरान पाक का, दुरूद शरीफ का, ज़िक्र व अज़कार का, अल्लाह ताला के हुजूर दुआएं करने का, अपने गुनाहों की माफ़ी और दर्जात की बुलंदी का, अपने मुल्क व मिल्लत के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए दुआओं का बहुत ज़्यादा अहतमाम करना चाहिए। अल्लाह ताला हमें रमज़ान की कदर करने की तौफ़ीक बख्शे, आमीन। जो अहबाब हमें सवालात भेजते हैं उन्हें हमारा ईमेल एड्रेस मालूम है। नए सामीन के लिए मैं गुजारिश कर देता हूँ कि अगर आप अपना सवाल हमें भेजना चाहें तो उर्दू ज़ुबान में आसान और सलीस अल्फाज में लिख कर हमारे इस ईमेल एड्रेस पर भिजवा दें। markaz.edu87@gmail.com। मैं स्पेलिंग कर देता हूँ, markaz.edu87@gmail.com। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगली नशिस्त में आपके सवाल का जवाब दे दिया जाएगा। तो शुरू करते हैं आज के पहले सवाल से। पहला सवाल हमें भेजा है मोहम्मद इरफान शिराज़ी साहब ने। आप पूछते हैं, एक शख्स ने फ़र्ज़ जमात के साथ नहीं पढ़े बल्कि अलग पढ़ लिए और उसके बाद तरावी की जमात में शरीक हुआ, क्या ये शख्स वितर जमात के साथ पढ़े या अलग पढ़े? अगरचे ये शख्स तरावी से पहले पढ़े जाने वाले वितर की जमात में शरीक नहीं हुआ, तब भी इसके लिए हुक्म ये है कि ये तरावी जमात के साथ पढ़े और जमात के साथ तरावी पढ़ने के बाद वितर भी जमात के साथ ही पढ़े, वितर अलग न पढ़े। उसामा आराई साहब, आप सवाल पूछते हैं कि मैं पाकिस्तान रेलवे में एम्प्लॉयर हूँ, तो मेरी ड्यूटी ट्रेन ऑपरेटिंग की है। मैं डेली 100 किलोमीटर से ज़्यादा ट्रैवलिंग कर रहा हूँ क्योंकि ट्रेन चलानी होती है। क्या मैं रोज़ा छोड़ सकता हूँ? देखिए, जब आप अपने मकाम से, जहाँ आपका घर है, अगर आप अपने घर में रोज़ा के सहरी खाने का जो आखिरी वक्त है यानी तुलुए फ़जर से पहले पहले अपने घर में थे और उसके बाद आप गए ट्रेन चलाने के लिए, तो अब आपके लिए रोज़ा छोड़ना जायज़ नहीं है। हाँ, जिस वक्त आपने ट्रेन चलानी थी आप अपने घर बल्कि अपने शहर की हुदूद से निकल चुके थे और आप ट्रेन में जा बैठे थे, तो अब आपके लिए रोज़ा छोड़ने की गुंजाइश है। लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए कि रमज़ानुल मुक़द्दस का अज़ीम महीना है, अगर आपको कोई और मसला न हो और परेशानी न हो तो फिर रोज़ा छोड़िए नहीं, बल्कि सफ़र में भी रोज़ा रख लीजिए। मुमकिन है कि आइंदा ज़िंदगी मिलती है या नहीं मिलती और आइंदा ज़िंदगी में सेहत अता होती है या नहीं होती, तो सेहत और तंदुरुस्ती अल्लाह ताला ने जब दी हुई है तो थोड़ी सी मशक्क़त और परेशानी बर्दाश्त कीजिए और रोज़ा रखने का एहतमाम कीजिए। बहरहाल रोज़ा छोड़ना है या रोज़ा नहीं छोड़ना, उसके लिए मैंने मयार अर्ज़ कर दिया है। एहतशामुद्दीन रशीदी साहब, आप सवाल करते हैं कि ज़रात के लिए जो खेत होते हैं उन पर ज़कात अदा करनी होती है या नहीं? जो खेत आपके खेती के लिए हैं तो उस खेत की मालियत पर तो ज़कात नहीं है। हाँ, उनसे जो आप चीज़ ले रहे हैं, मसलन उससे आप कोई फसल ले रहे हैं तो फसल पर उश्र देना होगा। मलिक फ़ुज़ैल साहब, आप सवाल करते हैं, अगर किसी को शुगर हो और वो रोज़ा ना रख सकता हो तो उसके बदले क्या करे? ऐसा शख्स देख ले कि अगर इसकी सेहत ऐसी है कि अभी तो ठीक नहीं, लेकिन आइंदा ज़िंदगी में उम्मीद है कि ये दुरुस्त हो जाएगा और सेहत बेहतर हो जाएगी और रोज़ा रख सकेगा, तो अब रोज़ा ना रखे और आइंदा जब दुरुस्त होगा उस वक्त रोज़ा रख ले। और अगर आइंदा भी उम्मीद नहीं है कि ठीक होगा, बल्कि
یقین ہے یا غالب گمان ہے کہ اس کی بیماری درست نہیں ہوگی، تو اس کو چاہیے کہ جب رمضان شروع ہو جائے تو شروع ہونے کے بعد ایک ایک روزے کا فدیہ، ایک ایک صدقۃ الفطر کی مقدار دیتا رہے، یا ابتداً اکٹھا ہی دے دے یا الگ الگ دے دے، جس طرح بھی اس کے لیے میسر ہو دے سکتا ہے، اس کے لیے گنجائش ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ آئندہ زندگی میں اگر اس شخص کو صحت مل جاتی ہے اور روزہ رکھنے پر قدرت ہو جاتی ہے تو اب روزہ رکھنا ہی فرض ہوگا، دیا ہوا فدیہ یہ نفل ہو جائے گا۔ محترمہ ماہنور فاطمہ صاحبہ فیصل آباد سے آپ پوچھتی ہیں، مفتی صاحب رمضان المبارک کے آخری عشرے کا مسنون اعتکاف کا ارادہ ہے اور ڈر ہے کہ پیریڈز نہ شروع ہو جائیں، تو اس صورت میں میرے لیے کیا حکم ہوگا؟ کیا میرا اعتکاف ٹوٹ جائے گا؟ آئندہ سال مجھے دوبارہ بیٹھنا پڑے گا یا کوئی اور صورت ہوگی؟ براہ کرم واضح فرما دیں۔ اگر آپ کے اعتکاف کے دوران یہ صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو اعتکاف تو ٹوٹ جاتا ہے۔ اب آپ اعتکاف سے اٹھ جائیں اور جب آپ درست ہو جائیں، ٹھیک ہو جائیں، تو عید کے بعد کسی ایک دن آپ اعتکاف کر لیں۔ اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ مغرب کی نماز آپ اس جگہ میں پڑھیں جو آپ نے اعتکاف کے لیے مختص کی ہے، مغرب بھی وہیں، عشاء بھی وہیں، اور رات کو پھر آپ روزہ رکھیں، سحری کھائیں اور سحری کھا کر اگلے دن کا روزہ رکھیں، پورا دن روزے کے ساتھ رہیں اور اگلے دن کی مغرب تک آپ نے اعتکاف گاہ میں بیٹھنا ہے۔ ایک دن کی آپ نے قضا کر لینی ہے۔ اگر آپ کو یہ صورتحال پیدا ہو جائے تو درست ہو جائے گا۔ نظام پور جہانگیرہ سے عزیر صاحب سوال کرتے ہیں کہ بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ جب تراویح کی پہلی رکعت ہو رہی ہو تو بیٹھے رہتے ہیں اور جب رکوع ہونے لگے تو بھاگ کر نماز میں شامل ہو جاتے ہیں، ان کی نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ نماز تو ان کی ہو جاتی ہے، لیکن ان کو ان حرکات سے اجتناب کرنا چاہیے۔ نماز کا تقدس یہی ہے اور نماز کے آداب یہی ہیں کہ جب امام اللہ اکبر کہے اور آپ موجود ہیں تو امام کے ساتھ مل جائیے۔ صرف رکعت کے طویل ہونے کے پیش نظر بیٹھا رہنا یہ انتہائی بے ادبی ہے، اس سے انسان کو احتراز کرنا چاہیے۔ نعیم صاحب ہندوستان سے آپ سوال کرتے ہیں، مفتی صاحب سوال یہ ہے کہ اعتکاف میں بیٹھیں تو قیام اللیل پڑھ سکتے ہیں جماعت کے ساتھ یا نہیں؟ دیکھیے قیام اللیل یہ نفلی نماز ہے اور نفل نماز کا حکم یہ ہے کہ اس کی جماعت آپ نہیں کروا سکتے، اس لیے قیام اللیل الگ الگ پڑھیں۔ محمد سعد صاحب انڈیا سے آپ سوال کرتے ہیں کہ اعتکاف سے متعلق میرا سوال یہ ہے کہ مسجد کے اوپر ایک اور منزل ہے، تو پہلی اور دوسری منزل کے درمیان 2 چھتیں ہیں جو مسجد کے اوپر ہی ہیں، تو کیا وہاں اعتکاف بیٹھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل بیٹھ سکتے ہیں، چونکہ مسجد کا شرعی حکم یہ ہے کہ جب مسجد بن گئی تو پھر بالائی جتنی بھی اس کی منزلیں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری مسجد کے حکم میں ہوتی ہیں۔ محمد عبداللہ صاحب آپ ہند سے سوال کرتے ہیں، کسی گاؤں میں کسی شخص کو اس شرط پر اعتکاف کے لیے تیار کیا جائے کہ مسجد کی طرف سے آپ کے گھر کا خرچ دیا جائے گا اور وہ تیار ہو جائے، اس کے علاوہ پورے گاؤں میں کوئی تیار نہ ہو، تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ اگر کوئی اس طرح اجرت طے کر کے بیٹھا ہے کہ آپ میرے گھر کا خرچ اٹھائیں گے تب میں اعتکاف بیٹھوں گا، تو اس طرح اعتکاف بیٹھنا جائز نہیں ہے، نہ ان کو ثواب ملے گا اور نہ ہی مسجد والوں کی سنت موقدہ پوری ہوگی۔ مسجد والوں کو خود اس میں تھوڑا غور و فکر کرنا چاہیے کہ پوری کی پوری مسجد میں ایک فرد بھی ایسا نہیں جو اعتکاف بیٹھے، اس لیے خود کوشش کرنی چاہیے اور اعتکاف بیٹھنا چاہیے۔ اجرت پر اعتکاف بیٹھنا اور بٹھانا جائز نہیں ہے۔ عبد الباری صاحب اسلام آباد پاکستان سے آپ سوال پوچھتے ہیں، کیا کوئی عورت اپنے محرم امام کی سامع بن سکتی ہے اور صف میں رہ کر امام کو کوئی آیت بتا سکتی ہے؟ جواب دے کر ممنون فرمائیں۔ دیکھیے، اگر اس جماعت میں ساری کے سارے اس کے محرم ہیں یا محرم خواتین ہیں اور امام بھی محرم ہے تو پھر اونچی آواز میں اگر لقمہ دے دے تو اس کی گنجائش ہے۔ سید ابراہیم صاحب آپ پوچھتے ہیں، بغیر عشاء کی نماز ادا کیے تراویح کی نماز ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ دیکھیے، اگر کسی نے عشاء کے فرض پڑھے ہی نہیں ہیں اور تراویح میں شامل ہو گیا تو یہ تراویح نہیں ہوگی۔ اگر کچھ تراویح پڑھ لی ہے تو پہلے فرض پڑھے اور جو تراویح فرضوں سے پہلے پڑھ لی تھی وہ تراویح
नाकाबिल कबूल है, बाद में मुकम्मल तरावी पढ़ लें। एजाज़ अहमद साहब आप कश्मीर से सवाल करते हैं, सदक़तुल फ़ितर के अदा करने का मसनून वक्त कौन सा है, ईद से पहले या ऐन ईद के दिन ही? मसनून वक्त यही है कि ईद से पहले पहले अदा कर दिया जाए, लेकिन अगर कोई शख्स ख़ुद रमज़ान में अदा करता है तो भी बेहतर है। मोहम्मद सलमान कमर साहब बिहार इंडिया से आप सवाल पूछते हैं, हज़रत मेरा सवाल ये है कि अगर पूरी बस्ती में से कोई भी इतिकाफ़ में नहीं बैठा तो पूरी बस्ती वाले गुनाहगार होंगे। पूछना ये था कि क्या इमाम भी गुनाहगार होगा? जी हाँ, इमाम साहब भी गुनाहगार होंगे। तो बेहतर यही है कि किसी शख्स को बिठा दिया जाए ताकि तमाम लोग गुनाहगार होने से बच सकें। मोहम्मद साद साहब उत्तर प्रदेश इंडिया से आप पूछते हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आदमी मस्जिद में इतिकाफ़ किए हुए हो और हालत इतिकाफ़ में मस्जिद की छत पर चढ़ जाए जबकि छत की सीढ़ी मस्जिद के अंदर है, तो क्या इतिकाफ़ टूट जाएगा? इससे इतिकाफ़ नहीं टूटेगा। यह कायदा याद रखिए कि अगर मस्जिद की छत पर जाना है और उसकी सीढ़ी मस्जिद ही से होकर ऊपर की तरफ जाती है और आप मस्जिद से सीढ़ी पर चढ़े, सीढ़ी के ज़रिए से आप छत पर चले गए, तो जाना जायज़ है, इससे इतिकाफ़ नहीं टूटेगा। और अगर सीढ़ी मस्जिद से बाहर है, आपको पहले मस्जिद से बाहर जाना पड़ता है और फिर सीढ़ी पर चढ़कर छत पर जाना पड़ता है, तो इस तरह जाने से इतिकाफ़ टूट जाएगा। आबिद मिर्ज़ा साहब पूछते हैं, इतिकाफ़ करने का सही तरीक़ा क्या है? देखिए, इतिकाफ़ करने का सही तरीक़ा ये है कि जब 20 रोज़े मुकम्मल हो जाएं और 21वां रोज़े की मगरिब हो, तो मगरिब से पहले पहले आप मस्जिद में आ जाएं और नीयत इतिकाफ़ के साथ आ जाएं। मस्जिद में आ जाएं और जब गुरूब हो जाए और रोज़ा इफ्तार हो, तो रोज़ा आपका मस्जिद ही में इफ्तार हो। फिर उन तमाम शराइत और आदाब का ख्याल रखा जाए कि जो इतिकाफ़ में ज़रूरी हैं। मसलन बग़ैर किसी शरई उज़्र के मस्जिद से बाहर ना जाए। शरई उज़्र में उसने वज़ू करना है तिलावत कुरान पाक के लिए, नवाफिल के लिए, फ़र्ज़ के लिए, किसी वाजिब के लिए या ऐसी इबादत के लिए जो वज़ू के बग़ैर नहीं होती। अब बाहर जा सकता है, बशरी तकाज़े के तहत बाहर जा सकता है, गुस्ल की हाजत पड़ गई बाहर जा सकता है। तो इन उमूर की वजह से बाहर जाए, इनके अलावा किसी और काम के लिए बाहर ना जाए। इतिकाफ़ गाह में ही रहे, नमाज़ें भी पढ़ता रहे, तिलावत भी करता रहे, नवाफिल भी पढ़ता रहे, तरावी में शरीक रहे, और सबसे अहम बात कि रोज़ा ज़रूर रखता रहे। अगर कोई शख्स इतिकाफ़ करे और इतिकाफ़ में रोज़ा न रखे तो उसका इतिकाफ़ होता ही नहीं है, इतिकाफ़ टूट जाता है। और जब उसको ईद का चाँद नज़र आ जाए तो ईद का चाँद नज़र आने पर इतिकाफ़ मुकम्मल हो जाता है। तो ये पूरी तरतीब है। मुस्तकिल अगर आपने इस पर किताब देखनी हो तो हमारे उस्ताद मोहतरम हज़रत मुतकल्लिम इस्लाम मौलाना मोहम्मद इलियास घुम्मन साहब दामत बरकातुहुम की किताब है रमज़ान के आखिरी अशरे के हवाले से इतिकाफ़ कोर्स, उसका आप मुताला फरमा दें। ahnafmedia.com पर ये किताब PDF शेप में मौजूद है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सैयद मोहम्मद मुआज़ साहब आप पूछते हैं, मैं यूनानी फार्मेसी का तालिब इल्म हूँ, इतिकाफ़ के दौरान मैं ऑनलाइन क्लासेस ले सकता हूँ या नहीं? अगर आपका ऑनलाइन क्लासेस लेना ज़रूरी न हो तो बेहतर ये है कि आप ये क्लासेस इतिकाफ़ के बाद लें। और अगर ये क्लासेस लेना ज़रूरी है, अगर न ली जाएँ तो मिस हो जाती हैं और उनकी अल्टरनेट कोई वीडियो या अल्टरनेट कोई उसके अपलोडिंग नहीं होती, तो फिर इतिकाफ़ में गुंजाइश है कि ज़्यादा तवज्जो न दें और ज़्यादा उसमें इन्हिमाक न करें। बस उसके टाइमिंग हो तो टाइमिंग में किसी पर्दे में बैठ जाएं, उसकी ऑडियो कर लें और साथ साथ एक हेडफोन लगाकर उसको सुनते रहें। जो भी उसके आपने नोट्स तैयार करने हो साथ साथ तैयार करें और मुख्तसर वक्त देने के बाद फिर अपनी तमाम तर तवज्जुहात आप इबादत की तरफ और इतिकाफ़ की तरफ लगाएं, तो इस तरह ऑनलाइन क्लासेस लेने की गुंजाइश होगी। हाफिज़ ताहिर साहब राजनपुर से आप सवाल पूछते हैं कि मेरी किराना की दुकान है, रोज़ा ना रखने वाले लोग आते हैं और बोतल वगैरह पी जाते हैं, तो मुझे कोई गुनाह तो नहीं होगा? गुनाहगार वो हैं, आपको गुनाह नहीं होगा, क्योंकि आपने तो वैसे भी बेचनी है।
عبد الثاقب صاحب پوچھتے ہیں کیا کوئی بچہ اعتکاف بیٹھ سکتا ہے؟ جی ہاں، بچہ اعتکاف بیٹھ سکتا ہے اگر سمجھدار ہے تو۔ بلال احمد صاحب آپ سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ لڑکی نے آپ کو دیکھا یا آپ کی نظر لڑکی پر پڑ گئی تو اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے؟ دیکھیے، اگر اچانک نظر پڑ گئی ہے تو پھر تو گناہ نہیں ہوتا، لیکن اگر جان بوجھ کر دیکھا اور بار بار دیکھ رہا ہے تو اب اس سے سخت گناہ ہوگا، تو گناہ ہوتا ہے، البتہ اس سے اعتکاف نہیں ٹوٹتا۔ سہیل احمد صاحب آپ سوال کرتے ہیں، رمضان میں کمزوری کی وجہ سے جو پتلا پانی نکلتا ہے تو کیا اس سے روزہ فاسد ہوتا ہے یا نہیں؟ نہیں، اس سے روزہ فاسد نہیں ہوتا۔ ثاقب رمضان صاحب آپ سوال کرتے ہیں، کیا وہ شخص جو بیمار ہے اور روزہ نہیں رکھ سکتا کیا وہ اعتکاف کر سکتا ہے؟ یہ بات واضح رہے کہ اعتکاف کے لیے روزہ رکھنا شرط ہے۔ اگر کوئی شخص روزے کے بغیر اعتکاف کرتا ہے تو وہ شرط کے بغیر اعتکاف ہوگا، اور شرط کے بغیر اعتکاف ہوتا ہی نہیں ہے، روزہ رکھنا بہرحال ضروری ہے۔ ہاں، یہ بات ہے کہ اگر آپ بیٹھنا چاہیں تو جو اعتکاف کی نیت سے بیٹھیں تو نفلی اعتکاف ہوگا۔ نفلی اعتکاف کے لیے وقت بھی شرط نہیں، اور اعتکاف کی شرائط بھی شرط نہیں، اور روزہ بھی شرط نہیں ہے۔ نفلی بیٹھ جائیں تو بیٹھ سکتے ہیں، بہرحال مسنون اعتکاف آپ کا نہیں ہوگا۔ شعیب احمد صاحب لکھتے ہیں، مستورات دوسرے رشتہ داروں کے گھر جا کر اعتکاف کر سکتی ہیں یا نہیں؟ جی ہاں، اگر عزت کی عصمت کی حفاظت ہو اور وہاں پر کوئی پریشانی لاحق نہ ہو تو پھر جا کر سکتی ہیں، اس میں کوئی مضائقہ نہیں۔ محمد صادق صاحب انڈیا سے آپ سوال کرتے ہیں، 2 دن کا اعتکاف ہو سکتا ہے یا نہیں؟ 2 دن کا اعتکاف اگر کوئی شخص کرے تو یہ مسنون اعتکاف تو نہیں ہوگا، ہاں البتہ نفلی اعتکاف ضرور ہوگا۔ نفلی اعتکاف کی نیت سے آپ بیٹھ جائیں تو بہت اچھا ہے، تاکہ رمضان المقدس کے آخری 10 دنوں کا اعتکاف اگرچہ میسر نہ ہوگا، لیکن کچھ نہ کچھ آپ کو فرصت مل جائے گی جس میں آپ عبادات سر انجام دے سکیں گے۔ محمد عظیم صاحب آپ سوال پوچھتے ہیں، مولانا صاحب کی کوئی PDF مل سکتی ہے اعتکاف کے مسائل پر؟ جی ہاں، استاذ محترم کی کتاب ہے اعتکاف کورس، اسی طرح کتاب ہے رمضان المبارک فضائل و مسائل، تیسری کتاب ہے رمضان کورس۔ ان تینوں کتابوں کو ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، اعتکاف کے مسائل ان میں واضح لکھے گئے ہیں۔ نوید خان صاحب آپ سوال کرتے ہیں، کیا زکوٰۃ رمضان المبارک میں ہی دینا ہوتی ہے؟ زکوٰۃ کے بارے میں حکم یہ ہے کہ زکوٰۃ جب واجب ہو اس وقت دینا ہوتا ہے۔ ہاں، اگر کسی ضرورت کے تحت مؤخر کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن جتنا جلد ہو سکے ادا کرنی چاہیے۔ شاہ نواز قریشی صاحب لکھتے ہیں کہ 20 رکعت تراویح کی دلیل دے دیں۔ دلیل نہیں، ہم دلائل کی بات عرض کرتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ پر احناف میڈیا ڈیجیٹل لائبریری پر آپ دیکھ لیجئے، استاذ محترم کی فائل مرتب کردہ ہے 20 رکعت تراویح کے عنوان سے، اسے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، اس میں دلیل نہیں بہت سے دلائل ملیں گے۔ آخری سوال پوچھا ہے ہم سے محمد صدیق صاحب نے، آپ پوچھتے ہیں نماز تراویح بیچ میں سے چھوڑی جا سکتی ہے یا نہیں؟ نماز تراویح بیچ میں سے نہیں چھوڑی جا سکتی، نماز تراویح پوری پڑھیں اور 20 رکعت ہی پڑھیں۔ 20 رکعت سے کم پڑھنا یہ خلاف سنت ہے، اور کوئی شخص اگر بلا مجبوری چھوڑتا ہے تو یہ سخت گناہ ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ پوری 20 رکعت پڑھتے رہیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں سرخروئی حاصل ہو۔ انہی سوالات کے جوابات کے ساتھ ہماری آج کی نشست کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان المقدس کی عبادات کو توجہ کے ساتھ، خوش اسلوبی کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے حصول کی نیت سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مرکز کو، استاذ محترم کو اور احناف میڈیا سروسز کی ٹیم کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔